बच्चों लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग की जनरल अंडरस्टैंडिंग पे बात की थी। आज हम लोग इस अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा सा फर्दर डेवलप करेंगे एंड देन वंस वी आर डन विद दैट फिर हम इसके क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग की, तो एक चीज़ तो बड़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे समझ आती है कि थर्ड ऑर्डर, फोर्थ ऑर्डर, फिफ्थ ऑर्डर, देयर इज अ सर्टेन नंबर जहाँ पे डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग रुकेगी, और वो क्या नंबर होगा और वो कैसे डिटरमाइन होगा, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट अंडरस्टैंडिंग है जो अभी हम लोगों ने करनी है। सबसे पहले इस बात को समझें कि लेट्स से कि हमारे पास एक डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग है जिसकी ग्रेटिंग स्पेसिंग जो है 2 एक्सपोनेंट -6 है। एक लाइट है जिसकी वेवलेंथ 450 नैनोमीटर्स है, उसको इस ग्रेटिंग पे फॉल करवाया। वी आर रिक्वायर्ड टू गेट द फर्स्ट ऑर्डर एंगल्स, देन वी आर रिक्वायर्ड टू गेट द सेकेंड ऑर्डर एंगल। तो वन बाय वन ज़रा इस पर वर्किंग करते हैं। लेट्स से कि फर्स्ट ऑर्डर का एंगल कितना है। तो हमारे पास ग्रेटिंग स्पेसिंग दी हुई, n is number 1 and lambda is going to be 450 exponent -9। तो जब हम लोग इसकी फर्स्ट ऑर्डर की ग्रेटिंग स्पेसिंग निकालते हैं तो आपकी वैल्यू आएगी विच विल बी 13 डिग्रीज। मतलब अगर हम इस डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग की फर्स्ट एंगल, जस्ट मैं एक फॉर द सेक ऑफ कॉन्सेप्ट इसी डायग्राम को कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर का एंगल आएगा, ये वाला जो एंगल होगा, दिस इज गोइंग टू बी 13 डिग्रीज। अच्छा, सेकंड ऑर्डर की बात करता हूँ तो साइन थीटा विल बी इक्वल टू 2 टाइम्स 450। फॉर्मूला बार बार नहीं लिख रहा, डी साइन थीटा ओवर एन, लैम्डा है, एन की जगह बस 2 डाल दिया है, अदरवाइज एवरीथिंग इज सेम। एंड देन इसका इन्वर्स करेंगे, तो ये आपकी जो वैल्यू आएगी दैट वुड बी 26.7, लेट्स से 27 डिग्रीज। तो ये वाला जो एंगल होगा, द होल एंगल विल बी 27, ठीक है। कभी कभी बीच का भी मांगता है तो दोनों निकाल के माइनस भी करने पड़ते हैं, डिपेंड्स अपॉन द क्वेश्चन, ठीक है। थर्ड की बात करता हूँ तो सेम यही वर्किंग रहेगी, साइन थीटा वो स्टे द सेम, बस n की जगह 3 आ जाएगा, 450 एक्सपोनेंट -9 डिवाइडेड बाय 2 एक्सपोनेंट -6। आपकी जो वैल्यू आ जाएगी दैट वुड बी 42 डिग्रीज। तो एक थर्ड ऑर्डर मैक्सिमा जो होगा दैट वुड बी, इसका जो कंप्लीट कंबाइंड एंगल होगा वो 42 होगा। लुक एट द राइट कलर, ये वाला जो पूरा एंगल होगा 42 होगा। गो ऑन, लेट्स मूव ऑन टू द फोर्थ ऑर्डर मैक्सिमा। मैं डायरेक्टली वैल्यू निकाल रहा हूँ, x की जगह 4। आपका जो फोर्थ ऑर्डर आएगा व्हेन n इज 4, साइन थीटा इज इक्वल्स टू 4 टाइम्स 450 एक्सपोनेंट -9 डिवाइडेड बाय 2 एक्सपोनेंट -6। इट वुड बी इक्वल टू 64 डिग्रीज। साइन इनवर्स करने के बाद 64 डिग्रीज आ रहा है, दैट्स द फोर्थ ऑर्डर मैक्सिमा। ये वाला एंगल जो है 64 आ जाएगा। सिमिलरली लेट्स गो फॉर द फिफ्थ वन। तो जब साइन थीटा इज इक्वल्स टू 5 टाइम्स 450 एक्सपोनेंट -9 डिवाइडेड बाय 2 एक्सपोनेंट -6, आपके पास जो एंगल आएगा दैट वुड गिव यू अ मैथ एरर, आपको एक एरर दे देगा। दैट मीन्स कि ये ऑर्डर जो है नहीं बन रहा। अगर मेरे एंगल की वैल्यू मोर देन 90 हो जाए तो इसका मतलब ऐसा, देखिए ना, ऑर्डर बनने के लिए वो इसी रीजन में बन सकता है, यहां तक ऑर्डर बन सकता है। एक सर्टेन वैल्यू के बाद एक उसके 90 से कम कम ही हो सकता है। लास्ट ऑर्डर जो होगा उसका एंगल इज सपोज टू बी लेस देन 90, वरना उससे नेक्स्ट ऑर्डर बनना डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग में पॉसिबल नहीं है। तो हम एक बात यहां पे कंक्लूड कर सकते हैं, इस केस सिनेरियो में जो मैक्सिमम ऑर्डर था वो 4 था, और जो टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स थे दैट वुड बी 9। अगर मैक्सिमम ऑर्डर हमारे पास 4 था, दैट मीन्स ये थर्ड हो गया, ये 4 हो गया, तो ये 1 2 3 4 ऑन द टॉप, 1 2 3 4 ऑन द बॉटम, दैट्स 8, एंड द सेंट्रल ऑर्डर दैट्स 9। तो जनरल लेवल पे
ہم ایک بات انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں دیٹ وی کین کنکلوڈ کہ 2n+1 ایک جنرل فارمولا ہے ان آرڈر ٹو گیٹ دا میکسیمم نمبرز آف آرڈر اینڈ اینگل مسٹ بی لیس دین 90 ڈگریز، ادروائز وہ آرڈر پاسبل نہیں ہے. تو یہ بات سمجھنے کے لیے آپ ایک اور کانسیپٹ سمجھیں کہ سائن 90 کی ویلیو کیونکہ 1 ہوتی ہے تو ہمارے پاس جب بھی ہم لوگ یہ انڈرسٹینڈنگ کر رہے ہیں تو یہ جو سائن تھیٹا ہے، سائن تھیٹا کی جو ہم لوگ ویلیوز نکال رہے ہیں، جو بھی ویلیوز نکال رہے ہیں، ان سب ویلیوز کا سائن تھیٹا کا جو آنسر ہے وہ لیس دین 1 آنا چاہیے. سائن 90 کی ویلیو 1 ہوتی ہے، وہ پاسبل نہیں ہے، لیس دین 1 آنا چاہیے. دیٹ مینس میں ایک بات کنکلوڈ کر سکتا ہوں، یہ جو n لیمڈا اوور ڈی یہ جو ہم لوگ کر رہے تھے آرڈر نمبر ویو لینتھ اوور ڈائفریکشن گریٹنگ، اس کا جو آنسر ہے if that answer is greater than 1, if this answer is greater than 1 اس کا سائن انورس پاسبل نہیں ہے. تو یہ جو یہ والی ویلیو ہے اس کا جو آنسر ہے that should be less than 1. تو ایک جنرل بات کہ جو n لیمڈا اوور ڈی ہے میکسیمم آرڈر کے لیے n لیمڈا اوور ڈی کا جو ویلیو ہے that should be less than 1، وہ 1 سے چھوٹی ہونی چاہیے. کوئی بھی کویشچن آئے، کسی بھی طریقے کا کویشچن ہو، آپ سے اگر پوچھ رہا ہو کہ بھائی کتنا آرڈر نکال سکتے ہیں کیا ہے، اگر اس انڈرسٹینڈنگ میں اس فارمولے کو یوز کروں ابھی اسی کویشچن کے لیے کہ n لیمڈا کی ویلیو میرے پاس 450 ایکسپوننٹ -9 تھی اور ڈی کی ویلیو میرے پاس جو تھی دیٹس 2 ایکسپوننٹ -6 از لیس دین 1. ایک یہ فارمولا ہے نا ہمارے پاس، تو میں اگر n کی ویلیو نکالوں تو 1 ملٹیپلائڈ بائی 2 ایکسپوننٹ -6 divided by 450 exponent -9, you would get the value of 4.4. That means n should be less than 4.4. 4.4 سے لیس والا جو بھی ہول نمبر ہوگا that in this case is equals to 4، یہ بتاتا ہے کہ maximum order is 4. تو ٹوٹل نمبر آف آرڈر ول بی 2n+1، دیٹ وڈ بی 2 times 4+1 which would give you 9 as an answer. یہ ہمارے پاس جو ہے کانسیپٹ تھا ریگارڈنگ دا میکسیمم نمبر آف آرڈرز دیٹ اے ڈائفریکشن گریٹنگ کین پاسبلی ہیو. اچھا ناؤ یہ جو ڈائفریکشن گریٹنگ ہے اس کو 1/n سے بھی کبھی کبھی، کیونکہ کبھی کبھی کویشچن میں وہ نمبر آف لائنس پر میٹر بولتا ہے، تو اگر مجھے ڈسٹینس نکالنا ہو تو میں 1/n یوز کر سکتا ہوں. تو ہمارے پاس جو اگلا فارمولا ہے ڈائفریکشن گریٹنگ کا، ایک تو یہ بن جائے گا 1/n سائن تھیٹا از اکولس ٹو n لیمڈا. یہ بات یاد رکھیے گا کہ ڈائفریکشن گریٹنگ اگر گریٹنگ اسپیسنگ نہیں دی ہوئی تو گریٹنگ اسپیسنگ از 1/the distance between like number of lines per meter. Sorry, grading spacing is basically 1/number of lines per meter. تو کبھی کبھار یہ والا جو فارمولا اپن پڑھتے ہیں اس کو اس طریقے سے بھی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. کبھی کبھی وہ کویشچن میں نمبر آف لائنس پر میٹر بھی دے رہا ہوتا ہے. اینڈ اگین اگر میں اس کو بھی انڈرسٹینڈ کروں تو اس صورت میں اگر مجھے میکسیمم آرڈر اس کیس میں نکالنا ہوتا تو بس یہ n وہاں ملٹیپلائی ہو جاتا اینڈ دس وڈ ہیو بیکم کہ n لیمڈا n شوڈ بی لیس دین 1. تو یہ بھی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی جا سکتی ہے. تو یہ ہمارے پاس میکسیمم آرڈر نکالنے کی تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ تھی. دس از سلائٹلی انڈرسٹینڈنگ تھوڑی سی انٹرسٹنگ ہے. اس کو ایک بار آپ دوبارہ سن لیجیے گا تاکہ آپ کے کانسیپٹس جو ہیں بالکل میچور ہو جائیں، تاکہ کوئی مشکل نہ رہے.